الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، मैं बता था والمحسنات से ना। देखिए, والمحसنات من النساء. और हराम कौन इंसान पे रिश्ता जिससे करना हराम है, जिससे निकाह करना हराम है, वो है والمحسنات من النساء. प्रोहिबिटेड आर द वंस हु आर मैरिड. मुहसनात बोलते हैं जो मैरिड होंगी खवातीन, ठीक है, उनसे निकाह करना भी क्या है, हराम है ना. सीधी सी बात है, वो किसी की होती है, उससे कैसे निकाह किया जा सकता है. वल मिनन निसाई. और मैरिड वुमन, मतलब तलाक से पहले, ठीक है, आज़ाद दो शीजियाँ इसको बोलते हैं उर्दू में, आज़ाद दो शीजियाँ, ठीक है. वल मिनन निसाई इल्ला मा मलकत अयमानुकुम. एक्सेप्ट जो तुम्हारे हाथ पोजेस करते हैं. इल्ला मा मलकत अयमानुकुम का मतलब होता है कि जो ये होंगे लोनियाँ कनीजियाँ जो होंगी, जो ना वॉर स्लेव्स होती है. जब मुसलमान हुकूमत कहीं पे वॉर करती है, फिर जो वहाँ पे लड़कियाँ होती है उनकी, उनको पकड़ा जाता है, उनको इम्प्रिजनमेंट की जाती है, उनको मारा नहीं जाता है. तो वो बन जाती है कॉन्क्यूबाइंस, वो बन जाती कनीजियाँ. तो कनीजी मतलब हो गया कि वो उससे पश्चिदा से पूरा कर सकता है एक मर्द, लेकिन उसको सेम पालना है जैसे बीवी को पालते हैं, उसको खाना देना है जो खुद खाते हैं, उसको लिबास पहनवाना है जो खुद पहनते हैं, और कोई हार्म उसको नहीं पहुंचाना है. जैसे वो इस्लाम है ना, सिंपल रूल, ला दर्रा वला दिरार, न किसी को हार्म पहुंचाना है और न किसी को बदले में नुकसान देना है, नुकसान किसी को नहीं पहुंचाना है. इन शॉर्ट, किताब अल्लाह अलैकुम, ये फैसला कर दिया अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर. वो उहिल्ल लकुम, और हलाल कर दिया अल्लाह ने तुम्हारे लिए, मा वरा ज़ालिकुम, इसके बगैर जितनी भी खवातीन जैसी भी होंगी, अन तबतगु, कि तुम सीख कर, तुम तलाश करो, बि अम्वालिकुम, अपने मालों से, है ना. मेहर इंसान देता है फिर शादी करता है. मुहसिनीन, उनको जो डिज़ायर रखते होंगे टू बी चेस्ट, मुहसिनीन बोलते हैं उनको जो चाहते होंगे कि हम पाक दामन रहे, ठीक है, जो जिनको डिज़ायर होगी, वी वांट टू बी चेस्ट, हम चेस्ट रहती है, ठीक है. गैर मुसाफिहीन, वैसे नहीं जो लस्टफुल होंगी, या जो जिना करने वालियाँ होंगी. मुसाफिहीन हो गया जो जिना करने वाली, जो लस्टफुल होंगी, जिनकी लस्ट पूरी नहीं होती होगी, वो और चाहते होंगे उस इंसान से को भी, इस इंसान को भी. तो फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्न, बस जो कुछ तुमने बेनिफिट उनसे लिया है, इस्तिमता बोलते हैं बेनिफिट लेने को. फ़आतूहुन्न उजूरहुन्न, तो तुम दो उनको उनके रिवॉर्ड्स, उनके ब्राइडल ड्यू, यानी कि महर, फरीदा, फर्ज, जो एज एन ऑब्लिगेशन देना है. वला जुनाह अलैकुम, और तुम पे कोई गुनाह नहीं है, फीमा तरादईतुम बिही, जो कुछ तुम म्यूचुअली अग्री करोगे, जो कुछ तुम बाहम रजामंदी से, मिन बाद मिन बाद फरीदा, ऑब्लिगेशन के बाद. इन अल्लाह कान अलीमन हकीमा, बेशक जो अल्लाह ताला है वो बहुत ज़्यादा इल्म वाला है और हिकमत वाला है. यानी कि और हराम की गई है शोहर वाली औरतें, मोहसनात शोहर वाली औरतें, मगर जो तुम्हें मिल्कियत में आ जाए, इल्ला मा मलकत ईमानुकुम, मगर जो तुम्हारे राइट हैंड्स पोजेस करे, यानी कि इन शॉर्ट जो तुम्हारे मिल्कियत में आ जाएंगी, तुम्हारे कंट्रोल में आ जाएंगी. कुरान करीम में एहसान में चार मानों में इस्तेमाल हुआ है. आप सोचिए, एहसान चार मानों में इस्तेमाल हो जाता है ये लफ्ज़. अरबी ज़बान बहुत वसी है. कल मैं एक मुफ्ती साहब से बात कर रहा था अपनी मस्जिद में, वो भी मुझे ये बात बोल रहे थे कि ये अरबी ज़बान कितनी वसी है, एक लफ्ज़ को चार मतलब होते हैं, पांच मतलब होते हैं. एहसान, देखिए, एहसान को चार मतलब हो जाते हैं. नंबर वन, शादी करना, मोहसनात जो शादीशुदा होगी. नंबर दो, आज़ादी, जैसे इसने तर्जुमे में गया था, इसने लुगातुल कुरान ने, अबू अन्नस राहतुल्लाह फारूकी साहब ने लिखा है आज़ाद दो शीजियाँ, दो शेज़ाएं बोलते, दो शेज़ाएं. अच्छा, ऐसी पाक दामनी, एहसान से मुराद या पाक दामनी या इस्लाम, इससे मुराद है. चार चीज़ें लेते हैं, इस्लाम, पाक दामनी, आज़ादी, शादी. इस एतबार से मोहसनात के चार मतलब है, यानी कि शादीशुदा औरतें जो आज़ाद भी होंगी, जो पाक दामन भी होंगी, और जो मुसलमान भी होंगी. यहाँ पहला माना मुराद है, यहाँ कौन सा मुराद है, मतलब पहला मतलब, यानी जो शादीशुदा होंगी, जो मैरिड होंगी. मैरिड वुमन से निकाह करना क्या है, हराम. अनलेस वो तलाक देगी, अपने शोहर से खिला खुला लेगी, या उसे तलाक बन जाएगा. जब तक वो निकाह में होती है वो दूसरे पे हराम होती है. इसकी शान नज़ुल में आता है कि जब बाज़ जंगों में काफिरों की औरतें भी मुसलमान की कैद में आ गई, तो मुसलमानों ने उनसे
ہم بستری کرنے میں کراہت محسوس کی کیونکہ وہ شادی شدہ تھی، انہوں نے کہا کہ شادی کر دی ہے، یہ تو ہم پہ حرام ہوں گے۔ تو صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، جس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ الا ما ملکت ایمانکم، ایکسیپٹ واٹ یو پوزیس رائٹ فلی، ایکسیپٹ واٹ یور رائٹ ہینڈز پوزیس، صرف وہ جو تمہاری ملکیت کے اندر ہوں گے۔ تو اس سے مراد کیا ہوا؟ اس سے مطلب ہو گیا کہ جنگ میں حاصل ہونے والی کافر عورتیں جب مسلمان کی لونڈیاں بن جائے تو شادی شدہ ہونے کے باوجود ان سے مباشرت کرنا جائز ہے، البتہ استبرائے رحم ضروری ہے، یعنی کہ ایک حیض آنے کے بعد یا حاملہ ہے تو وضع حمل کے بعد ان سے جنسی تعلق قائم کیا جائے۔ یعنی کہ اگر کوئی پریگننٹ ہے، کوئی خاتون، وہ حاملہ خاتون ہے لیکن وہ کنیزی بن کے آئی مسلمان کے پاس، تو اس سے اس وقت مباشرت نہیں کرنی ہے جب تک وضع حمل نہیں ہو جائے، بچہ پیدا نہیں ہو جائے گا، بارہ مطلب سمجھ آ جائے گا، بچہ اس کا تھا، اس کا بچہ تھا، تاکہ کلیئر ہو جائے بچہ کس کا کیا ہے۔ اچھا، اس نے یہاں پہ دیکھا اچھے سے لونڈی کا مسئلہ جو ہم عام طور پہ اٹھا رہے ہیں، مسئلہ اسلام نے کیوں سلیوری رکھی ہے، یہ سب چیزیں دیکھیے۔ دیکھیے، نزول قرآن کے وقت غلام اور لونڈیوں کا سلسلہ بہت عام تھا، مطلب عرب بہت زیادہ وہاں پہ اتنا عام کلچر تھا، وہاں پہ ایک آدمی کرتا پتہ نہیں کتنے کتنے عورتوں سے غلط کر رہا تھا، ہنڈریڈس آف عورتوں سے غلط کر رہا تھا، ان کو بالکل غلام بنا دیا گیا تھا، جسے قرآن نے بند نہیں کیا، مطلب ایک ایک عورت کرتی بتا کتنے مردوں کے ساتھ، وہ عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت بھی اس کے بارے میں آ گئی ہے۔ البتہ ان کے بارے میں ایسی حکمت عملی اختیار رکھی گئی ہے کہ جس سے غلاموں اور لوڈیوں کو زیادہ سے زیادہ سہولتیں حاصل ہو، تاکہ غلام کی حوصلہ شکنی ہو۔ اس کے دو ذریعے تھے، ایک تو بعض خاندان صدیوں سے ایسے چلے آ رہے تھے کہ ان کے مرد اور عورت فروخت کیے جاتے تھے، ٹھیک ہے، یہی خریدے ہوئے مرد اور عورت غلام اور لوڈی کہلاتے تھے، ٹھیک ہے۔ مالک کو ان سے ہر طرح کے استمتاع فائدہ اٹھانے کا حق حاصل ہوتا تھا، وہ اپنے غلاموں سے کوئی بھی فائدہ اٹھاتا تھا۔ تو دوسرا جنگ کے ذریعے سے جو قیدی آ جاتے تھے، ٹھیک ہے، کہ کافروں کی قیدی عورتوں کو مسلمانوں میں تقسیم کر دیا جاتا تھا اور ان کی لونڈیاں بن کر ان کے پاس رہتی تھی، ٹھیک ہے۔ لونڈی ہونا کوئی عیب نہیں ہے، وہ مطلب ایک ہوتی تھی وار سلیو، اس کو برابر ٹریٹ کرتے تھے ایز کہ وہ وائف ہے ان کی۔ قیدیوں کے لیے یہ بہترین حل تھا، کیونکہ اگر انہیں معاشرے میں یوں ہی آزاد چھوڑ دیا جاتا تو معاشرے کے ذریعے فساد پھیل جاتا ہے نا، وہ مطلب پروسٹیوٹ بن جاتے، ان کو چھوڑ دیتے ایسے ہی، کہاں پہ، یہ ویسے مجھے پیسے کمانے کا ذریعہ ہوتا ہی نہیں۔ آج اسلام نے کتنا عزت دیا ہے وار سلیوز کو، ورنہ آپ پتہ ہے ہسٹری میں کیا کیا گیا، وار سلیوز کو کیا کیا جاتا تھا، کیسے کیسے مصیبت میں ان کو کاٹا جاتا تھا، ہے نا۔ لیکن اسلام نے کیا بولا، ان کو پالو اور جیسے تم گھر والوں کو پالتے ہو، تو ایسے ہی کتنے ساروں نے اسلام قبول کر دیا، جو کنیزیاں تھیں، لونڈیاں تھیں، کیونکہ اگر انہیں معاشرے میں وہ سمجھ آ گیا نا، تو الرق فی الاسلام، ایک کتاب ہے، اس میں لکھا ہے یہ اسلام میں غلامی کی حقیقت، از مولانا سعید احمد اکبر آبادی نے لکھی ہے کتاب۔ بہرحال مسلمان شادی شدہ عورت تو وہی ویسی حرام ہے، تاہم کافر عورتیں بھی حرام ہے، اللہ یہ کہ مسلمانوں کی ملکیت میں آ جائیں گی وہ، اور اس صورت میں کہ استبرائے رحم ہو، استبرائے رحم کے بعد، یعنی کہ یوٹرس میں کچھ رہے گا نہیں، یعنی کہ بچہ وضع عمل ہو جائے گا، اس کے بعد اس کے بعد ان کے لیے حلال ہو جاتی ہے ان سے مباشرت کرنا، ٹھیک ہے، جو کنیزیاں ہوتی ہے، جو وار سلیوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان سے نکاح نہیں کیا جاتا ہے، ان سے مطلب مباشرت کی جاتی ہے، ان سے نکاح بھی کر سکتے، اگر ان سے نکاح کر دیا تو وہ لونڈی نہیں رہتی ہے، وہ وائف بن جاتی ہے، بالکل وائف کے حکم میں آ جاتی ہے وہ۔ تو یہ چیز سمجھنا ہے کہ اسلام نے ایسا کیوں کر دیا، تاکہ جو وار سلیوز ہوتے ہیں ان کی حرمت برقرار رہ جائے، وہ اپنے آپ کو یوز نہ کرے، ٹھیک ہے، تاکہ معاشرے میں جو مورل فیبرک ہے وہ ٹھیک رہے، اس کے لیے یہاں پہ حکمت ہے پیچھے سے۔ اس کے بعد ومن لم يستطع، اچھا پھر آگے نا، ان تبدو، کہ تم تلاش کرو، ٹھیک ہے، اپنے مال سے جو یہ ہوں گے، تو اس کے بعد جو آ گیا، اللہ تعالیٰ نے یہ احکام تم پہ فرض کر دیے ہے، اور ان عورتوں کے سوا اور عورتیں تمہارے لیے حلال کی گئی ہیں کہ اپنے مال کے مہر سے تم ان سے نکاح کرنا چاہو، نکاح کرنا چاہو برے کام سے بچنے کے لیے، نہ کہ شہوت رانی کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، محسنین، ڈیزائرنگ ٹو بی چیسٹ، غیر مسافحین، ناٹ ٹو بی لسٹفل، ٹھیک ہے، یہ ان کے یعنی کہ کیا، برے کام سے بچنے کے لیے، نہ کہ شہوت رانی کرنے کے لیے، کیا مطلب، کیا ہو گیا، یعنی کہ مذکورہ محرمات قرآن اور حدیث کے علاوہ دیگر عورتوں سے نکاح کرنا جائز ہے، جو بچیں گے باقی جو قرآن کا محرمات ہے، حرمت علیکم امہاتکم بناتکم بنات الاخ بنات، پڑھے نا کل وہ سب کچھ، ماں بہن وہ سب چیزیں، پوفی ماسی، پھر اس کا وہ بتیجی بانجی، ٹھیک ہے، پھر جو ان کے ڈسینڈنٹس ہوتے ہیں، اگر کوئی کنی سے شادی کرے تو کیا اس کو مہر دیا جائے گا؟ ہاں، کیوں نہیں دیا جائے گا، ہمارے شادی تو کرنی ہے تو، نہیں نا، وہ نہیں رہتی ہے پھر کنیزی اور لونڈی، جب سے شادی کی جاتی ہے تب وہ
नहीं रहती है उस हुक्म के अंदर। मैं क्या बोल रहा था? अच्छा, बशर्ते कि चार चीजें इसमें हो। नंबर वन चीज, अव्वली की तलब करो, अन तबदऊ, यानी कि दोनों तरफ से ईजाब और कबूल हो। अन तबदऊ, कि तुम तलब करो। ऐसा मत है कि लड़का अपना राजी है, लड़की राजी नहीं है, वो निकाह ही नहीं हो जाता है, वो निकाह चढ़ता ही नहीं है। निकाह की बस पहली शर्त होती है रजामंदी। वो ये निकाह होता है क्या, ट्रस्ट के बेसिस पे एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट की होती है, जिसमें दोनों अपने विल से आ जाते हैं। जब उसमें विल ही नहीं होगा तो उसने निकाह कहाँ बोलेंगे, उसको बोलेंगे जबरदस्ती करना। तो ईजाब कबूल इतना इंपॉर्टेंट है। दूसरा ये कि माल यानी मेहर अदा करना कबूल करो। मेहर अदा करना कबूल करो, मेहर जरूरी है। तीसरा ये कि उनको शादी के कैद दायमी कब्जे में लाना मकसूद हो। ठीक है, सिर्फ शहवत रानी गर्ज ना हो, जैसे कि जैसे जिना में या मुता में होता है। जो इंसान बदकारी करता है वो क्या चाहता है, अपनी जिससे बदकारी करता है उसको केयर करना, उसके बच्चों को केयर करना, उसको घर देना, उसको सिक्योरिटी देना चाहता है वो नहीं, वो बस शहवत पूरी कर रहा होता है। जो निकाह चाहता है वो रेस्पॉन्सिबिलिटी उठा रहा होता है, पूरी रेस्पॉन्सिबिलिटी, पूरा उसकी केयर करेगा, उसके बच्चे को केयर करेगा, पूरी लाइफ टाइम कमिटमेंट होती है, कभी छोड़ेगा नहीं। तो ये मसला होता है निकाह, इसलिए इतना ज़्यादा ज़रूरी होता है करना। जो शीओ में राज है, शीओ में राज है मुता करना, मुता करवाते हैं, जो कि हराम है। पहले वो जायज़ था, फिर वो हराम हो गया। मुता मतलब हो गया टेम्परेरीली निकाह कर देना, ऐसी लस्ट पूरी करने के लिए, फिर छोड़ देना, जो कि हराम है बिल्कुल, वो ज़िना है मुता। यानी जिनसी ख्वाहिश की तस्कीन के लिए चंद रोज़ या चंद घंटों का निकाह किया जाता है, तो वो बिल्कुल हराम है, उसको मुता कहते हैं, जो शिया करते हैं। क्योंकि ये कि छुपी यारी दोस्ती न हो, बल्कि गवाहों की मौजूदगी में निकाह हो। छुपी यारी दोस्ती नहीं करनी है, बल्कि गवाहों की मौजूदगी में निकाह कर देना है, फिर उस पर इश्तिहार भी कर देना है जब वलीमा हो जाता है। आ, ये चार शर्तें इस आयत से मुस्तफाद है। इससे जहाँ शीयों के मुतअ का बुतलान शीयों के मुतअ का बुतलान हो जाता है, वही मुरवजा हलाला भी नाजायज़ साबित होता है, क्योंकि इसका मकसद भी औरत का निकाह के दायमी कैद में लाना नहीं होता है, बल्कि आ, अर्फ। देखिए मसला क्या है, इस्लाम ने क्यों ये हराम किया है मुतआ या हलाला? इस्लाम बोलता है कि लॉन्ग टर्म कमिटमेंट होनी चाहिए, ऐसे ही तुम शॉर्ट टर्म 2 मिनट के लिए खत्म मसला नहीं। अगर तुम इस बॉन्ड में आ गए हो कि लड़का लड़की नजदीक आ रहे, इस बॉन्ड में आ रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा कमिटेड बॉन्ड होना चाहिए, इसमें लॉयल्टी नेक्स्ट लेवल की होनी चाहिए, इसमें कमिटमेंट बहुत ज़्यादा डीप होनी चाहिए। वरना फ़ायदा क्या है फिर, क्योंकि वो दैट रिजल्ट्स इन द हार्ट ब्रेक। वरना अगर ऐसा नहीं हो जाता है, जो चीज़ टेम्परेरी होती है वो हमेशा हार्ट ब्रेक का रिजल्ट बन जाती है। तो इसलिए यहाँ पे ये सब चीज़ें हराम कर दी गई है। और यहाँ पे समझाया जा रहा है, अन तब्तगू बि अम्वालिकुम मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन, कि तुम्हें चाह दो कि हम पाक दामन रहे, यानी कि तुम्हें लस के लिए ऐसा करना हुआ नहीं, पाक दामनी के लिए, ताकि तुम गुनाहों से बच सको। फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना, फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना। अब जो कुछ इंसान ने उनसे जो है इस्तिमता किया है, ठीक है, फमस्तमतअतुम बिही मिनहुन्ना फ़आतुहुन्ना उजूरहुन्ना फरीज़ा, तो उनको देना उनका महर मुकर्रर जो उनको होगा, ठीक है। अ, उसके बाद पढ़ा नहीं, अब देखता हूँ तर्जुमे में इसलिए क्या लिखा है। और मेहर मुकर्रर हो जाने के बाद तुम आपस की रजामंदी से जो तय कर लो, उसमें कोई गुनाह नहीं है, बेशक अल्लाह ताला इल्म वाला और हिकमत वाला है। मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया पहली बात जो वहां पे है ना, कि फ़ायदा उठाओ, उन्हें उनका मुकर्रर किया हुआ मेहर दो। यानी कि इसकी इस अमर की ताकीद है कि जिन औरतों से तुम निकाह शरीक के जरिए इस्तिमता और तलज्जुज़ कर करो, उन्हें उनका मुकर्रर करदा मेहर ज़रूर अदा करो। और दूसरा जो आ गया उसका मतलब है कि इसमें आपस की रजामंदी से मेहर में कमी बेशी करने का इख्तियार दिया गया है। कि लड़की बोलती है कि मेरे लिए इतना मेहर ठीक नहीं, मुझे बढ़ना चाहिए मेहर, या बोलती है थोड़ा तुम वापस लो, बाम रजामंद तरादाई तुम म्यूचुअल एग्रीमेंट होनी चाहिए बिटवीन द स्पाउसेस, वो इस्लाम चाहता है। अब मलहूजा इस यहाँ पर लिखा है, इस्तिमता के लफ्ज़ से शिया हज़रात निकाह मुता का इस बात करते हैं। वो बोलते हैं जो यहाँ पे ना, फमस्तमता तुम भी मिनहुन्ना, जो कुछ ने इस्तिमता किया, बेनिफिट लिया उनसे, उनको तुम अब ये अपना अजर दो। हालांकि इससे मुराद निकाह के बाद सोहबत और मुबाशरत का इस्तिमता है, ना कि जैसा, ना कि वो बोलते हैं मुता के बाद। ऐसा नहीं है, निकाह के बारे में यहाँ पे आ गया है। अलबत्ता मुताई इब्तिदाई इस्लाम में जायज़ रहा है, मुता जो है वो पहले जायज़ था। इसके जवाज इस आयत की बुनियाद पे नहीं था, बल्कि इस रिवाज की बुनियाद पे था जो इस्लाम से कबल चला रहा था, कि वो करते थे ऐसा मुता। लेकिन फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निहायत वाज़े अल्फाज में क़यामत तक उसको हराम करार दिया, मुता को। अब जो करता है वो हराम काम करता है, वो जिना करता है, ना कि मुता। मुता तो जिना ही होता है। तो उसके बाद मुता बोलते हैं टेम्पररी एंजॉयमेंट लेना, इस्तिमता मुता ऐसे
सेम रूट है इसका। फिर इसके बाद जो यहाँ थर्ड पॉइंट आ गया, वो नीचे है इसके बाद, देखिए। ओमन लम यस्तति मिनकुम, और जो तुम में से इस्तिताअत नहीं रखता हुआ, उसको तुम में से ये वसअत और ताकत नहीं होगी, तौलन, कि वो अफोर्ड कर पाता। ओमन लम यस्त, तौलन बोलते हैं माल को या दौलत को, क्योंकि जरूरी होता है शादी के लिए, कितना जरूरी है पैसे, जब होंगे नहीं तो क्या क्या करेंगे। तो ही अयन के हल मुहसनात, कि वो निकाह करे फ्री और चेस्ट वुमन से। वो चाहता है मैं निकाह करूँ किसी उस खातून से जो चेस्ट वुमन है, और जो फ्री आज़ाद है, लोंडी वोंडी नहीं है। अल मुमिनात, जो मुमिन होंगी। फमा फमा फमिम्मा मलकत ऐमानुकुम, तो जो कुछ अगर तुम्हें ये इस्ताती कि तुम करो चेस्ट ब्लीम वुमन से निकाह, इस्ता पैसे इतने हैं ही नहीं, करेंगे क्या। तो फमिम्मा मलकत ऐमानुकुम, तो जो कुछ तुम्हारे राइट हैंड्स पोजेस करते हैं, जो तुम्हारी कनीजी हैं, लोंडी है, मिन फतयातिकुमुल मुमिनात, लेकिन जो मुमिन गर्ल्स होंगी, ठीक है। वल्लाहु अअलमु बिईमानिकुम, बेशक जो अल्लाह ताला है, और जो अल्लाह ताला है वो जानता है तुम्हारी फेथ के बारे में, बिईमानिकुम, ईमानिकुम, ईमानिकुम, तुम्हारी फेथ, ईमान को, और वो जानता है। बादुकुम मिन बाद, यू आर फ्रॉम वन अनदर, तुम बास बास में से ही हो। फन क्यों हो बिइज़्नि अहलिहिन, तो उनसे निकाह करो उनके घर वालों के परमिशन से। वह आतूहुन्न उजूरहुन्न, तुम उनको उनका अजर दो, उनका जो ब्राइडल ड्यू होता है, जो उनका महर होता है, उनको दो, बिल मारूफ, अच्छे से, इन अ फेयर मैनर। मुहसनातिन, दे शुड बी चेस्ट, तुमसे निकाह करो तो वो चेस्ट होनी चाहिए, वो पाक दामन होनी चाहिए। गैर मुसाफिहात, वो नहीं होनी चाहिए जना करने वाली, लस्टफुल औरतें जो सिर्फ इमोरालिटी चाहती होंगी करना। और एक और बात देखिए, ये आपने सुना नहीं होगा शायद, इसके बारे में जो है ना बॉयफ्रेंड का लफ्ज़, वो कुरान में भी आ गया है। वला मुत्तखिदात अखदान, और जो सीक्रेट लवर्स नहीं पकड़ती होंगी, उनसे निकाह करो, जिनके सीक्रेट लवर्स नहीं होंगे। कितने ऐसे मसले हो जाते हैं जो शादी करते हैं तब जाके समझ आता है लड़की का पास था। अब पास इस्लाम मैटर नहीं करता है कुछ, इस्लाम में तो अल इस्लाम क्या होता है, तहतिम मा कबलहू, इस्लाम से पास खत्म हो जाता है। अगर इंसान ने पास में कितने भी गुनाह कर दिए लेकिन तौबा करता है, तो कोई हक नहीं रहता है किसी इंसान को जज करना पास की बुनियाद पे। लेकिन एक ट्रॉमा आ जाता है एक, पास की वजह से, और वो प्रोजेक्ट करता है ट्रॉमा अपने पार्टनर पे, तो वो मसला हो जाता है। अगर लेकिन तौबा करेंगे अल्लाह ताला बख्शने वाला है, लेकिन स्टिल इसमें ये मसला हो जाता है इस इन चीज़ों में। वो निकाह तो करते हैं इंसान के साथ, लेकिन दिमाग होता है पुराने इंसान के साथ, इमोशनली अटैच होते हैं पुराने वाले के साथ, अपने एक्स के साथ, और निकाह में होते हैं अपने हस्बैंड के साथ। ऐसी मुसीबतें भी देखी देखी गई है बहुत जगहों पे। मैंने ऐसे वाक़या सुने भी है कि तलाक हो गई बाद में, वो गई है वापस, लड़की ने शादी किया लड़के के साथ, महर लिया है, तलाक दिया है हस्बैंड ने, अब परेशान कर दिया उसको, भागी पुराने वाले के साथ वापस। ऐसी मुसीबत है इस टाइम पे आ गई है। तो इससे उनसे निकाह करना है जिनको सिगरेट लवर्स नहीं होंगे, वला मुत्तखिदात अखदान। फ़इज़ा उहसिन, बस जब वो मैरिड होंगी, फ़इन अतैन बिफ़ाहिशतिन, बस अगर वो आ जाएंगी कोई अडल्ट्री लेके, कोई फहाशी लेके, कोई ज़िना करेंगे वो, फ़अलैहिन्न निस्फ़ु, ये इनके बारे में आ रहा है, इनके बारे में, कनीज़ियों के बारे में, लोंडियों के बारे में। और उन्हीं के बारे में आ रहा है कि वो नहीं होनी चाहिए सिगरेट लवर्स, लेने वाली मुत्तखिदात अखदान। ये तो मुतलक, ये तो यहाँ पे हुक्म जो है मुतलक के तौर ये हर एक औरत पे आ जाता है कि वो सिगरेट लवर्स को नहीं लेनी चाहिए, उससे निकाह करना चाहिए जो बिल्कुल क्या होगी, चेस्ट होगी, इमोरलिटी नहीं करती होगी, गैर मुसाफिहात, इमोरलिटी कॉज करने वाली नहीं होगी, कमिट करने वाली नहीं होगी। अच्छा, फ़अलैहिन्न निस्फ़ु मा अलल मुहसनात, उन पे हाफ है व्हाट इज़ ऑन द फ्री चेस्ट वुमन, जो कुछ मुहसनात पे अच्छी पाक दमन मुसलमान औरतों पे है, उसका हाफ है उन पे, कनीजियों पे, मिनल अज़ाब, अज़ाब से। हम देखेंगे अभी वो क्या है। ज़ालिका लिमन खशियल अनत मिनकुम, ये उसके लिए जो तुमसे डरता है गुनाह करने से। ये सब जो कहा जा रहा है कि निगाह तुम्हें करना है, ये उससे कहा जा रहा है कि जो डरता है तुम में से गुनाह कमिट करने से। वअन तस्बिरू, और अगर तुम सब्र ही करोगे, खैरुल लकुम, वो तुम्हारे लिए बेहतर है। वल्लाहु गफूरुर रहीम, और जो अल्लाह ताला है वो बहुत ज़्यादा बख्शने वाला और बहुत ही ज़्यादा रहम करने वाला है। अब देखेंगे हम तफसीर इसमें। पहले यहाँ पे आ गया कि और तुम में से जिनको आज़ाद मर्द औरतों से निकाह करने की पूरी वसात व ताकत ना हो, तो मुसलमान लोडियों से जिनके तुम मालिक हो अपना निकाह कर ले। अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल को बखूबी जानने वाला है। तुम सब आपस में एक ही तो हो, इसलिए उनके मुल्कों, उनके मालिकों की इजाज़त से उनसे निकाह करो। अरे यहाँ पे कि फ़र्क हो नबी इद्न अहलिहिन, उनके फैमिली, उनके मालिक की इजाज़त से उनसे तुम निकाह करो। किन से? लोंडियों से, कनियों से निकाह कर सकते हैं।
اور قاعدے کے مطابق ان کے مہر کو دو، ٹھیک ہے؟ وہ پاک دامن ہو، نہ کہ علانیہ بدکاری کرنے والیاں ہوں جو پاک دامن ہوں گی، نہ خفیہ آشنائی کرنے والیاں ہوں جو سیکرٹ لورز کو رکھنے والی ہوں، ویسے بھی وہ نہیں ہونی چاہیے۔ بس جب یہ لونڈیاں نکاح میں آ جائے، پھر اگر وہ بے حیائی کا کام کریں گے، نکاح کے بعد سٹل وہ بے حیائی کا کام کر رہے ہیں، تو انہیں آدھی سزا ہے، اور سزا اسے جو آزاد عورت کی ہے، اس سے جو آزاد عورت کی ہے۔ اگر آزاد عورت کو ملتی ہے 100% سزا، اس کو ملتی ہے 50% سزا۔ مطلب کیا ہو گیا؟ یعنی لونڈیوں کو 100 کوڑوں کے بجائے صرف 50 کوڑوں کی سزا دی جائے گی۔ گویا ان کے لیے سزائے رجم نہیں ہے، کیونکہ وہ نصف نہیں ہو سکتی، اور غیر شادی شدہ لونڈی کو تعزیری سزا ہوگی، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ ان کو 50 کوڑے مار دیں، ٹھیک ہے؟ ہاف آف واٹ از، جو پنشمنٹ دینی ہے کس کو؟ ایک چیسٹ میرڈ وومن کو، اس کا ہاف دینا ہے اس کو، 50 کوڑے۔ پھر اس کے بعد جو یہاں پہ آ گیا نا کہ کنیزیوں سے نکاح کا یہ حکم تم سے ان لوگوں کے لیے ہے جنہیں گناہ اور تکلیف کا اندیشہ ہو، ذالک لمن خشی العنت منکم، جو تکلیف اور گناہ کا یہ ڈر ہو۔ آنا کس کو بولتے ہیں؟ لمن خشی العنت، عنت کا مطلب ہے گناہ، بدکاری، زنا سے جو ان کو خوف ہوگا، ان کو ایسا کرنا ہے۔ اور ان تصبروا خیر لکم، اگر تم صبر کرو تمہارے لیے بہتر ہے، تو اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا اور بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ تو یعنی لونڈیوں سے شادی کی اجازت ایسے لوگوں کے لیے ہے جو جوانی کے جذبات پر کنٹرول رکھنے کی طاقت نہ رکھتے ہو، اور بدکاری میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ان کو ہوگا۔ اگر ایسا اندیشہ نہ ہو تو اس وقت تک صبر کرنا بہتر ہے جب تک کسی آزاد خاندانی عورت سے شادی کرنے کے قابل نہ ہو جائے، کیونکہ بہتر کیا ہے کہ وہ کریں گے شادی کسی خاندانی عورت سے جو شادی شدہ ہوگی، نہ کہ لونڈی کنیزیوں سے۔ لیکن اگر ان کو گناہ میں جانے کا خوف ہوگا تو وہ ان سے نکاح کر سکتے ہیں، لونڈی کنیزیوں سے بھی، لیکن جو بدکار نہیں ہونی چاہیے، جو پاک دامن ہونی چاہیے۔ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جلدی نکاح کرو، ہے نا؟ انہوں نے فرمایا کہ کیا ہوا حدیث میں، کیا گیا وہ، من استطاع منکم الباءة فلیتزوج، جو تم میں سے رہتا ہوا استطاعت نکاح کریں گے اس سے کہ وہ نکاح کرے، اور اب جو نہیں رہتا ہوا طاقت نکاح کرنے کا، اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے، تو اس کے لیے شیل بن جائے گا روزہ رکھنا۔ یہ نا جو انسان کے غض بصر کے لیے انسان کو ضروری ہوتا ہے، انسان کی نظر پاک ہو جاتی ہے اور شرمگاہ کی حفاظت ہو جاتی ہے نکاح سے، وہ بھی اسی حدیث میں آ گیا ہے۔ اس کے بعد ان تمیلو، یعنی حق سے باطل ہونا، کہا گیا ان تمیلو؟ اچھا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فرماتا ہے کہ یرید اللہ، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، لیبین لکم، تاکہ وہ تمہیں واضح کرے، ٹو میک کلیئر ٹو یو، ویہدیکم، تاکہ وہ تمہیں ہدایت دے، سنن الذین من قبلکم، ان طریقوں کی اور، جو نا سننا، اس کو بولتے سننا کیا ہوتا ہے؟ طریقہ، ہم بولتے ہیں سنت الرسول، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، جماعت ہے سنن، یعنی کہ ویز، طریقے بہت سارے، وَيَهْدِيَكُمْ، اور وہ تمہیں ہدایت دے، سنن الذین من قبلکم، اس سنت پہ جو تم سے پہلے گزرے تھے لوگ، ان کی سنت پہ، ان کے وے پہ، وَيَتُوبَ عَلَيْكُمْ، اور وہ تمہیں ایکسیپٹ کرے، تمہاری ریپنٹنس، تمہارے توبہ کا، وہی چاہتا ہے، واللہ علیم حکیم، اور جو اللہ تعالیٰ ہے وہ بہت علم والا ہے اور حکمت والا ہے۔ اس کے بعد واللہ یرید ان یتوب علیکم، جو اللہ تعالیٰ ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ تمہارا توبہ قبول کر دے، وَيُرِيدُ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ، اور وہ چاہتے ہیں کہ جو اپنی شہوات کو فالو کرتے ہیں، اپنے پیشن کو، اپنے لسفل ڈیزائرز کو، اپنے وین ڈیزائرز کو جو فالو کرتے ہیں، ان تمیلوا میلا عظیما، کہ وہ تمہیں ڈیویٹ کرے ایک گریٹ ڈیویشن سے، تمہیں رائٹ پاتھ سے، اللہ کے راستے سے ڈیویٹ کر دے، جو اپنے ڈیزائرز کو فالو کرتے ہیں۔ یعنی جتنے بھی فلم انڈسٹری میں کام کر رہے ہوتے ہیں، جو فلم بنا رہے ہوتے ہیں، وہ لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں آخر؟ تو وہ ملٹیریزم کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ لوگ کر کیا رہے؟ وہ ڈیزائر سے فالو کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ کچھ کرتے نہیں۔ تو وہ کیا چاہتے ہیں؟ وہ چاہتے ہیں ڈیویٹ کرنا انسان کو اللہ کے راستے سے۔ ایک انسان کو اسپرچویلٹی ختم ہو جاتی ہے کس چیز سے؟ جب وہ اپنے ڈیزائر کو فالو کرتے ہیں، اپنے شہوتوں کو فالو کرتے ہیں۔ شہوت اور اسپرچویلٹی ایک جمع نہیں ہو سکتی ہے۔ ڈیزائر، اگر انسان کو نا وہ اسٹرانگ ڈیزائر چیزوں کی، اٹیچمنٹ پہ، مال کے ساتھ اٹیچمنٹ، نان مال کے ساتھ اٹیچمنٹ، اس کے اندر جو نا وہ روحانیت وہ ختم ہو جاتی ہے اس چیز سے۔ روحانیت کا مطلب ہوتا ہے، روح کے اعمال ہوتے ہیں جب انسان کو نفس سے پورا قابو آ جاتا ہے، مطلب ایک نیکسٹ لیول کا سیلف کنٹرول آ جاتا ہے انسان کو، تو اس کو بولتے ہیں روحانیت۔ تو وہی اللہ چاہتا ہے کہ ہم رب ہمارا توبہ قبول کر دے، لیکن جو اپنے نفسانی خواہشات کو پیروی کرتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ہم ہو جائے ڈیویٹ ایک
گریٹر ڈیویشن سے. ان تمیلو کا مطلب ہوتا ہے کہ تم مائل ہو جاؤ. مائل بولتے ہیں ڈیویٹ ہونے کو یا اٹریکٹ ہونے کو یا ڈیویٹ ہونے کو بولتے ہیں, مائل ہو جانا, ٹھیک ہے. ان تمیلو یعنی کہ تم حق سے باطل کی طرف جھک جاؤ. دو فتنے دنیا میں ہوتے ہیں, فتنۃ الشہوات و شبہات. ایک تو فتنۃ الشہوات جو انسان کو لسفل ڈیزائرز ہوتی ہے اس کا فتنہ ہوتا ہے, اور فتنۃ الشبہات ڈاؤٹس جو اسلام میں آ جاتے ہیں انسان کو, یہ دو بڑے فتنے ہوتے ہیں. جو فتنۃ الشبہات ہے, شبہات کا جو علاج ہے وہ کیا ہے, وہ ہے علم حاصل کرنا اور اللہ سے مدد مانگنا اور عبادت کرنا. جو شہوات کا فتنہ ہے اس کا علاج کیا ہے, باؤنڈریز مینٹین کرنا اور عبادت کرنا. اس کا بھی ہے لیکن پہلے کیا ہے, باؤنڈریز مینٹین کرنا اس کا اولین شرط. اس کی مثال دیتے ہیں, اچھے عالم بولتا ہے کہ اگر کوئی کمرہ ہے اس میں تارے بچھا کے ہے, پتہ ہے کرنٹ آ سکتی ہے وہاں پہ, بچہ میرا چھوٹا ہے, میں اس کو کیا بولوں گا, چھوٹے بچے تم کمرے میں جاؤ لیکن تاروں کو ہاتھ نہیں لگانا مر جاؤ گے, یہ بولوں گا؟ نہیں, یہ بولوں گا بچے اس کمرے میں مت جاؤ بلکہ اس مکان میں ہی مت جاؤ جہاں پہ تارے ہوں گی. پروٹیکشن, سد الذریعہ, بچنا تاکہ بڑے گناہ سے بچنا, مطلب ان چیزوں سے تاکہ بڑے گناہوں کی اور نہ جائے. سد الذریعہ اس کو بولتے ہیں اسلام کے اندر. میں کیا پوچھا تھا, میں کیا بول رہا تھا, یہ کمزوری کی, اچھا یہ ان تمیلوا میلا عظیما. اس کے بعد یرید اللہ ان یخفف عنکم, اللہ تعالیٰ تم سے تمہارا بوجھ ہلکا کرنا چاہتا ہے, وہ تمہیں لائٹن کرنا چاہتا ہے, وہ تمہیں تخفیف کرنا چاہتا ہے. وہ خلق الانسان ضعیفا, اور پیدا کر دیا گیا انسان کمزور, انسان کمزور پیدا کر دیا گیا. یعنی کہ اس کمزوری کی وجہ سے اس کے گناہ میں مبتلا ہونے کا اندیشہ زیادہ ہے. اب پتہ ہے بعض علماء بولتے ہیں کہ یہاں مرد مراد ہے انسان سے, یعنی کہ مرد ہوتا ہے کمزور عورت کے بارے میں, یعنی کہ جلدی ہوتا ہے مرد اٹریکٹ عورت کے بارے میں. عورت کی آواز سے مرد ہوتا ہے اٹریکٹ عورت کی اور وہ خود پہ کنٹرول نہیں کر پاتا ہے, اس کی دماغ ہی بند ہو جاتا ہے بعض اوقات, وہ لاجک بھی کام نہیں آتا ہے نہ دین کام آتا ہے بعض اوقات میں. اور جو مرد ہوتا ہے وہ بہت, بلکہ عورت کی چال ڈال سے چلنے کے اسٹائل سے بھی ایک مرد ہوتا ہے اٹریکٹ عورت کی اور. اس لیے پردے کا اتنا حکم کیوں دیا عورت کو, کیوں نہیں کہا کیا مردوں کو پردہ کرو؟ ہاں مردوں کو پردہ کرنا ہے, ایک ساتھ ان کو سر نیچے رکھنا ہے, ان کو جھکانی نظریں, لیکن عورت جو ہے اس کی اور زیادہ انسان کو شہوت آ جاتی ہے ایک مرد کو. تو یہ وہی آ گیا, وہ خلق الانسان ضعیفہ, یعنی کہ ایک لڑکا جو ہے یا جو ایک مرد ہے وہ کمزور پیدا کر دیا گیا عورت کے معاملے میں. اور حدیث میں بھی آ گیا کہ ما ترکت بعدی فتنة اضر على الرجال من النساء, میں نے کوئی فتنہ نہیں چھوڑ دیا ہے بڑا مردوں پہ عورتوں سے زیادہ, بڑا فتنہ, آزمائش, نقصان دہ چیز, بلکہ نقصان والا فتنہ جس سے نقصان پہنچتا ہے انسان کو مینٹل ہیلتھ پہ یا بہت ساری چیزوں میں نقصان ہو جاتا ہے نا. جتنے بھی لوگ آٹو والے بن جاتے ہیں نا, جن کو وہ لکھ رہے ہوتے ہیں آٹو کے پیچھے نا, ان کو لکھا ہوتا ہے آٹو کے پیچھے گرلز آر سنیکس, کچھ دھوکہ ملا اس نے اس کو, کیونکہ ان نے بھی جوانی ضائع کی ہوتی اس میں محبت کے مسئلوں میں, اور اپنا پورا ٹرسٹ کیا ہوتا ہے اس لڑکی کے اوپر. ان کو پتہ نہیں ہوتی ہے لڑکی پہ ٹرسٹ نہیں آنا چاہیے, کیونکہ لڑکی کو بچارے خود نہیں پتا ہوتی میں کیا چاہتی ہوں اچھے سے, چاہے وہ نکاح میں نہیں آ جاتی اس بانڈ میں, تو پھر بیچارے زندگی میں کچھ کر نہیں پاتے. مطلب سب سے بڑا ریزن ہوتا ہے لڑکوں کو کہ وہ کامیاب نہیں ہو جاتے زندگی کے اندر, مطلب دنیائی کامیابی یا اخروی کامیابی بھی, وہ ہوتا ہے کہ لڑکی کا مسئلہ ہو جاتا ہے ان کو, اور پھر کچھ بھی نہیں کر پاتے, پورا دماغ ہی بند ہو جاتا ہے. لسٹ میں دماغ جب ڈوب جاتا ہے پھر کچھ بھی یاد نہیں رہتا ہے انسان, نہ دین, نہ اخلاق, نہ طریقہ, نہ اکیڈمکس, نہ پڑھائی, کچھ بچتا ہی نہیں ہے پھر. اس لیے قرآن میں آیا وہ خلق الانسان ضعیفہ, اور یہی عورت اس کے لیے باعث نجات بن سکتی ہے, یہی عورت. کیونکہ حدیث میں آ گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ, کیا فرمایا آپ نے, کہ الدنیا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة, دنیا جو ہے وہ فائدہ اٹھانے کا گھر ہے, اور سزا جو فائدہ اٹھانے کا دینے کا چیز مرد کے لیے وہ نیک عورت اور صالح عورت ہے. ہاں اللہ بچائے ہر ایک اس فتنے سے. اوپر سے اس فتنے میں جانا آسان ہو گیا نا آج سے, آج کل اس دور میں فون سے کتنا آسان ہو گیا فتنے میں جانا. مطلب مجھے یہی مسئلہ ہو گیا کہ میں نے بنایا گروپ, کمیونٹی گروپ ہے نا, اس میں نہیں ہے ممبر ویزیبلٹی. مجھے جب لڑکیاں بھی نا گروپ میں بہت ساری, زیادہ لڑکیاں ہیں مجھے لگتا ہے گروپ میں, نہیں کلاس میں زیادہ لڑکیاں آتی ہیں لیکن گروپ میں لڑکے بہت سارے ہیں. تو وہ پڑھنے کے لیے نہیں آتے بہت سارے, کچھ لوگ لڑکے وہ کرتے ہیں لڑکیوں کو میسج. پہلے جب میں اسٹارٹنگ میں کلاس اسٹارٹ کی, مجھے اب لڑکیاں بول رہی تھی کچھ ایسے لڑکے میسج کرتے, پھر میں نے کمیونٹی گروپ, کیونکہ لڑکا کرے گا کیا, لڑکا کمزور ہے اس بارے میں, میسج کر لیتا ہے یہاں سے, لڑکا پریشان کر رہا ہے لڑکیوں کو, پیچھے لگ گیا ہوتا ہے ان کے. تو یہی قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ وہ خلق الانسان ضعیفہ, ایک مرد کو ایڈمٹ کرنی چاہیے اپنی کمزوری, ہاں میں کمزور ہوں. اس لیے وہ ایموشنلی اتنا اسٹرانگ ہو جس کو فرق نہیں پڑنا چاہیے خواتین سے. اور یہ کہ
اس کو, लेकिन उसके लिए क्या करना है, बाउंड्रीज मेंटेन करनी है. खुद ही बता कोई स्ट्रांग बन सकता है नहीं, जब तक कि वो खुद को देता ही नहीं है किसी गैर महरम की ओर अटैच होने ना. उससे उसके सामने स्ट्रिक्ट रहना चाहिए एक मर्द को, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट, ताकि वो उसको कोई भी मौका ना दे जो है लाइटली बात करने का, ताकि उसके दिल में कोई उसके बारे में फीलिंग ना पैदा हो जाए. क्योंकि ऐसे ही हो जाता है फीलिंग पैदा, खुद ब खुद नहीं हो सकता है जब तक इंसान खुद भी नहीं चाहता है. जैसे कुरान में अल्लाह ने फरमाया औरत से कि तुम ऐसे बात करो कि तुम्हें कोई अट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए बात के अंदर, ताकि कोई दिल का मरीज वो तमाना पाले. लड़का तमा पाल लेता है, लड़की लड़की बोलती है बोला ही नहीं था, इतना कैसे ये होप्स पाल रहा है, मेरे पीछे लग गया है. लड़की को पता नहीं होती कि वो जब अच्छे से बात कर रही होती है, लड़का उसके पीछे मर गया होता है, वो सोचता है नहीं सच्ची प्यार ही मुझसे कर रही है शायद. ये मसला हो जाता है. तो इसीलिए कुरान ने कहा उनको बिल्कुल तोड़ो अल्फाज में बात करना है. वो लचकपन आवाज़ में वो जो अलरिंग वॉइस होती है वैसे नहीं निकालनी है. वो गुनहगार हो जाएगी ऐसी खातून जो माइल करना चाहती होगी गैर मर्दों को अपनी ओर. बल्कि हदीस में आ गया कि वैसी औरतें जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगी जो माइलात और मुमिलात होंगी, जो माइल करने वाली होंगी और करवाने वाली होंगी. खुद भी होती है माइल गैर महरम की ओर, और करती भी है गैर महरम को अट्रैक्ट खुद की ओर. लम यजिद अरफल जन्नह, लम तजिद न अरफल जन्नह, ऐसे अल्फाज आए. वो नहीं पाएंगे खुशबू और जन्नत. जो लोग अपने बालों को बनाते हैं वो बैक्टीरिया इनके अंदर कोहान बनाते ऊपर रखते हैं, ताकि गैर मर्द उनकी ओर माइल हो जाए. क्योंकि फितने की बुनियाद क्या होती है, वही होता है बेपर्दगी, लचकपन, आवाज़ मिलाना. वरना होगा किससे फितना, मतलब पॉसिबल क्या है, फितना कैसे हो जाएगा अनलेस एक लड़की तबर्रुज नहीं करेगी, अपनी ब्यूटी डिस्प्ले नहीं करेगी, अपनी आवाज़ नहीं दिखाएगी, सुनाएगी गैर मर्दों को, लचकपन नहीं लाएगी उसमें, अपनी चाल डाल में लचकपन नहीं लाएगी, अपने कलाम में जो है वो नरमी और वो लुत्फ लुत्फपन लाएगी. अच्छा, इसलिए अल्लाह ताला ने मुमकिन आसानियाँ उसे फराहम की है. उन्हीं में से लोनियों से इजाज़त की, शादी की इजाज़त भी है. और बाज़ ने इस ज़ौफ़ का ताल्लुक औरतों से बतलाया, यानी कि औरत के बारे में कमज़ोर है मर्द, इसलिए औरतें भी बावजूद नुकसान अकल के इनको आसानी इसने लगा कि औरत बावजूद नुकसान अकल, यानी कि जैसे हदीस में आ गया जो औरतें वो नाक़िसातुल अक्ल होती है, उनको कुछ डिफेक्ट होता है अकल में. वो क्या होता है कि जहाँ पे दो गवाह होती है वहाँ पे एक औरत गवाह होती है. ठीक है, उसको मतलब भूल जाता है बाज़ औक़ात, वो चाहती है सपोर्ट अपनी दूसरी औरत से, लेकिन इसके बावजूद वो फंसाती है मर्द को अपनी जाल के अंदर. अगर ऐसा होता है मसला, उसमें होती है ताकत. सच में औरत में है ये ताकत कि वो किसी भी मर्द को अपनी अट्रैक्ट कर सकता है, वो चाहेगी. लेकिन कितनी बड़ी गुनहगार बन जाएगी वो खातून. तो ये होता है ऐसे. उसके बाद या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला तअकुलू अम्वालकुम, तुम ना खाओ अपने मालों को, बैनकुम, आपस में, बिल बातिल, तुम्हारे दरमियान में बातिल तरीके से, इल्ला अन तकून तिजारत, सिर्फ ये कि तिजारत होगी कुछ, अन तराज़िम मिनकुम, जिसमें तुम बाहम रजामंद होगे, म्यूचुअल कंसेंट से तिजारत तुम करते होगे. वला तख्तुलू अनफुसकुम, तुम ना कत्ल करो अपने आपों को, तुम अपने आपों को ना कत्ल करो. इन अल्लाह कैन बिकुम रहीमा, बेशक जो अल्लाह ताला है वो तुम पे बहुत रहम करने वाला, करने का मामला करने वाला है. पहले कि तुम यही मामला, तुम अपने आपस के माल को नाजायज़ तरीके से मत खाओ, तुम बातिल तरीके पे अपने माल को ना खाओ. यानी कि फरेब से, धोखे से, जालसाजी से, मिलावट के अलावा तमाम कारोबार भी शामिल है जिनसे शरीयत ने मना किया. जैसे कि रिबा का काम करना, रिबा ना सूद करना, वो सब चीज़ें. इस तरह ममनू और हराम चीज़ों का कारोबार करना, कोई शराब बेचता है वो क्या हराम काम कर रहा होता है. बिला ज़रूरत फोटोग्राफी, रेडियो, टीवी, इसके क्या वीडियो फिल्में और फहश कैसेटें वगैरह, इनका बनाना, बेचना, मरम्मत करना, सब नाजायज़ है. ऐसे खतरनाक लिखा है यहाँ पे. ठीक है, जिनसे मतलब इमोरलिटी फैल जाएगी जिन चीज़ों से, उनको हमें प्रमोट नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं. वरना हम इसके बारे में अकाउंटेबल रहेंगे क़यामत के दिन. अच्छा, उसके बाद इल्ला अन तकून तिजारतन अन तरादिम मिनकुम, मगर ये कि तुम्हारी आपस की रजामंदी से खरीदो फरोख्त हो, आपस की रजामंदी से. मतलब क्या हो गया, देखिए इसके लिए भी ये शर्त है कि लेन देन हलाल अशिया का होगा. हराम अशिया का कारोबार बाहमी रजामंदी के बावजूद नाजायज़ है और हराम है. इलाजी रजामंदी में खियार मजलिस का मसला भी आ जाता है, यानी कि जब तक एक दूसरे से जुदा न हो, सौदा फसक करने का इख्तियार रहेगा.
अब सुनिए हदीस की क्या गया है। फॉर एग्जाम्पल मैं दुकानदार हूँ, मैं बेचता हूँ पेन, लीजिए पेन। कितने गए? 10 रुपए का लीजिए। नहीं, मैं बताता हूँ 20 रुपए का है, बोलता नहीं मैं 10 ही दूंगा, बोलता नहीं 20 रुपए, बोलता नहीं 10 दूंगा, बार्गेनिंग कर रहे हैं, बोला, ठीक है 10 कर लीजिए आप। अब वो गया, उसने लिया। अगर यहाँ पे कुछ हो सकता है, इसकी बात नहीं हो सकता है कुछ, देखिए मसला क्या है। हदीस में क्या? अल बय्यानी बिल खियारी मा लम यतफर्रका। सही बुखारी से मुस्लिम में हदीस आ गया है। दोनों बाहम सौदा करने वालों को जब तक जुदा ना हो, इख्तियार है उनको। अगर मैंने किसको कहा कि ये 20 रुपए का है तुम लो, उसने कहा मैं रजामंद हूं, मैंने लिया, वो घर गया, वो बोल रहा है नहीं मुझे वो नहीं चाहिए अभी, ऐसा नहीं चलेगा। उसको वही मुझे बोला था 20 रुपये मैं राजी नहीं हूँ, आई डोंट नीड दिस, खत्म मसला। जब तक वो उनको उनके दरमियान में डिस्टेंस नहीं आ जाएगी, तब तक वो ऐसा कर सकते, बार्गेनिंग कर सकते हो। ये हदीस में आ गया, सही बुखारी सही मुस्लिम में। और कुछ भी रेट रख सकता है बेचने वाला। अब जो खरीदने वाला है उसको सोचना है कि ये ठीक बोल रहा है रेट की नहीं, वो कुछ ही बोल सकता है, लाख रुपए का है ये। बोलते कम करो कम करो कम करो, फिर ऐसा हो जाता है जैसे हमारी माँ बहनें करती है। वैसे मेरी बहन नहीं है, मेरी माँ करती है। अंतरादि उनको एक अच्छा अदा करना औरतों को, है ना। और कम करो और कम करो, उनको करना आता है ऐसा। मर्दों को कुछ भी नहीं आता करना, मर्द को बोलते यो, बोलते 5 रुपए के अलावा लो, 5 रुपए ज्यादा एक्स्ट्रा तुम। सच में यहाँ से दे दे हमारे पैसे थोड़े से। औरतें नहीं मानती, वो 1 रुपए भी नहीं मानती है। इतना मसा नहीं करना चाहिए मुझे लगता है फिर। बेचारे वो भी कैसे कमाएंगे फिर अगर उनको ऐसा नहीं, धोखा भी नहीं होना चाहिए, अब वो गलती गलत कर रहे हैं तो। लेकिन कुछ लोग ना वो ज्यादा करते हैं, फिर वो भी नहीं करना चाहिए। सब कुछ बैलेंस में करना चाहिए, मियाना रवैया अपनाना चाहिए, दरमियानी रास्ता हमेशा अपनाना चाहिए। वो बेचारे कैसे कमाएंगे फिर वरना। अच्छा, हम कहाँ बैठे? आइए पढ़ लिया, उसके बाद हमें सेकंड पॉइंट पढ़ना है। पॉइंट, और अपने आप को कत्ल न करो। वला तख्तुलु अनफुसकुम, सुसाइड मत करो, यह है ये आयत। वला तख्तुलु अनफुसकुम, अपने आप को कत्ल मत करो। अगर तुम्हें दुनिया सारी छोड़ रही है, माँ बाप छोड़ रहे, तुम्हारे हस्बैंड वाइफ छोड़ रहा है तुम्हें, बच्चे छोड़ रहे, तुम्हें सब छोड़ रहे, लेकिन अपना रब तो तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा ना। जिस रब ने पैदा कर दिया है, वो ये बात याद रखो, इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, बेशक रब तुम्हारे साथ रहम का मामला करने वाला है, तुम पे निहायत मेहरबान है। तो उससे रहमत मांगो। जब कोई होप नहीं दिख रही होगी, कुछ नहीं दिख रहा है, कोई मदद और कोई खुशी नहीं दिख रही, तो सिर्फ अल्लाह की बारगाह में आ जाओ और उससे रहम के मुतलाशी बन जाओ। ठीक है, इससे मुराद खुदकशी भी हो सकती है जो कबीरा गुनाह है, और इसका इर्तिकाब मासियत भी है जो हलाकत का बायस है, और किसी मुसलमान को कत्ल करना भी, क्योंकि वो भी इससे मुराद है। तुम मत किसी और मुसलमान को कत्ल कर दो। क्यों? क्योंकि मुसलमान जस्ते वाहिद की तरह है, हम सारे एक जिस्म हैं। मैं आप हम सारे एक जिस्म हैं, आप मानिए। अगर मुझे तकलीफ हो जाएगी ना, बाज़ों को तकलीफ होनी चाहिए आपको भी। क्योंकि हदीस में आ गया मसलुल मुमिनीन फी तवाद्दिहिम व तराहुमिहिम व तआतुफिहिम। मुसलमानों की मिसाल, मसलुल फी तवाद्दिहिम, आपस में मोहब्बत करने के अंदर, व तराहुमिहिम, आपस में रहम करने के अंदर, कंपैशन के अंदर, व तआतुफिहिम, आपस में जो एम्पैथी और सिंपैथी के अंदर, ऐसी है कि मसलुल जसद, एक जिस्म की मानन, इज़ा इश्तका मिन्हु अज़्वुन तदाआ लहु साइरुल जसद बिस्सहरी वल हुम्मा, कि अगर बॉडी के किसी एक पार्ट में दर्द हो जाता है, दांत में दर्द है, अब कहाँ चढ़ता है फीवर? फीवर चढ़ता है फुल बॉडी पे, ना कि खाली दांत को चढ़ेगा फीवर। मुझे हो गया फ्रैक्चर, टूट गई हड्डी मेरी बाजू की, अब मुझे कहाँ चढ़ता है फीवर? पूरी बॉडी में। तो ऐसी अगर कोई एक मुसलमान तकलीफ के अंदर है, मुझे वो अपनी तकलीफ फील होनी चाहिए, उसको बोलते हैं हमदर्दी। तो अगर मैं किसी को मार रहा हूँ, मैं अपने आप को मार रहा हूँ, मुझे ऐसे सोचना है कि ये मेरा ही पार्ट है, मेरा जुज है। और देखिए इस्लाम कितनी जो है वो यूनिटी सिखाता है, कितनी जो है वो सिंपैथी और एम्पैथी सिखाता है। ऐसी मिसाल कहीं आ सकती है दुनिया में? कभी भी नहीं, कहीं भी नहीं। तो ये मसला ऐसे भी आता है। तो कत्ल करना निहायत ही बड़ा गुनाह है। मुसलमान को तो पता ही कत्ल करना कितना बड़ा गुनाह है। एक काफिर को मारना विदाउट रीजन, ऐसा है कि एज इफ अपनी सारी ह्यूमैनिटी मार दी। इतनी ज्यादा सैक्रेडनेस एक इंसान की जान की है अल्लाह की नज़र के अंदर। अंदाजा करिए आप इस बात पे। अल्लाह ताला हमें पढ़ने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें कुरान याद भी करने की तौफीक अता फरमाए, याद भी करना चाहिए आयतें। ठीक है इंशाल्लाह। अगला तो को आसान याद करना मुझे लगता है, इसके बाद पढ़ने के बाद बहुत आसान इंशाल्लाह।